अस्सलाम वालेकुम। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जलीलुल कद्र अंबिया में से थे। अल्लाह ताला ने उन्हें बनी इसराइल की तरफ नबी बनाकर भेजा था और उनका जिक्र अल्लाह ताला ने कई मर्तबा कुरान करीम में दिया है, खास तौर पर सूरह आली इमरान और सूरह मरियम के अंदर। वो बगैर बाप के पैदा हुए थे। अगर आप उनके बारे में इंटरेस्टेड है, जानना चाहते हैं तो एंड तक बने रहना। तो चलिए शुरू करते हैं विद द रियल लाइफ स्टोरी ऑफ प्रॉफेट ईसा अलैहिस्सलाम। सबसे पहले हमें हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के मकाम को समझना होगा, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी को समझने के लिए उनकी वालिदा की पाकीज़ा जिंदगी को जानना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में बड़ा वाज़े और बुलंद मकाम बयान फरमाया है। बेशक अल्लाह ने मरियम को चुन लिया, उन्हें पाकीज़ा बनाया और तमाम जहान की औरतों पर फजीलत अता फरमाई। मेरे अजीज़ों, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम कोई आम खातून नहीं थी, बल्कि वो इंतहाई पाक दामन थी, इबादत में डूबी रहती थी, अल्लाह ताला की खास बंदी थी। वो बैतुल मुक़द्दस में रहकर इबादत करती थी और अपना ज़्यादातर वक्त अल्लाह की याद में गुजारती थी। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने उन्हें एक अजीम मुजज़े के लिए मुंतखब फरमाया। अब हम जानेंगे कि उनकी विलादत कैसे हुई। अल्लाह ताला ने हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के पास हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा, जो इंसानी शक्ल में आए और कहा, मैं तुम्हारे रब का भेजा हुआ हूं ताकि तुम्हें एक पाकीज़ा बेटा दूं। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम हैरान हो गईं और अर्ज किया, मुझे आज तक किसी मर्द ने नहीं छुआ, तो मुझे बेटा कैसे होगा? अल्लाह ताला ने फरमाया, ये मेरे लिए आसान है और ये एक अजीम मोजज़ा है। जब विलादत का वक्त करीब आया तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम तन्हा एक खजूर के दरख्त के पास चली गईं। एक तरफ कबीले का खौफ कि लोग क्या कहेंगे और दूसरी तरफ दर्द की शिद्दत। तो उन्होंने कहा, काश मैं इससे पहले ही मर जाती और भुला दी जाती। तब अल्लाह ताला ने तसल्ली फरमाई और फरमाया, दरख्त को हिलाओ, ताज़ा खजूरें गिरेंगी। और नीचे चश्मा जारी कर दिया गया और फरमाया, खाओ पियो और अपने दिल को मजबूत रखो। ये अल्लाह ताला की तरफ से खास मदद थी। बचपन में ही अल्लाह ताला ने उनसे एक बड़ा मौजिज़ा जाहिर कराया। जब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम अपने बच्चे को लेकर अपनी कौम के पास आईं, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर, तो लोगों ने तरह तरह के इल्जामात लगाना शुरू कर दिए और कहने लगे, ए मरियम, तूने ये क्या कर दिया? हजरत मरियम अलैहिस्सलाम खामोश रहीं और बच्चे की तरफ इशारा किया, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ, जो अभी गहवारे में थे। लोगों ने कहा, क्या तुम हमसे मजाक कर रही हो? लेकिन उसी वक्त अल्लाह ताला का एक अजीम मोजज़ा जाहिर हुआ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो गहवारे में थे बोलने लगे और फरमाया, मैं अल्लाह का बंदा हूं, उसने मुझे किताब दी है और मुझे नबी बनाया है। मेरे अजीजों, ये एक बहुत बड़ा मोजज़ा था जिसने हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की पाक दामनी को साबित कर दिया और लोग शर्मिंदा हो गए कि ये वाकई अल्लाह की तरफ से एक अजीम निशानी है। अब जानेंगे अल्लाह ताला ने उनको नबूवत अता की और लोगों को दावत देना शुरू किया। अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जवानी में नबूवत अता फरमाई और उन्हें इंजील जैसी अजीम किताब अता फरमाई। फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को दावत दी कि सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो, शरीयत पर अमल करो और दुनिया की मोहब्बत को छोड़ दो। उनके मानने वाले कौन लोग थे? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कौन है जो अल्लाह की तरफ मेरा मददगार बने? तो हवारियीन ने अर्ज किया, हम अल्लाह के मददगार हैं, हम आप पर ईमान लाए। मेरे अजीजों, हवारियीन वो लोग थे जो सच्चे मोमिन थे और हर हाल में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ खड़े। अल्लाह ताला ने उनको कौन कौन से मौजिज़ात अता फरमाए थे? अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बड़े बड़े मौजिज़ात अता फरमाए थे। वो मट्टी से परिंदे की शक्ल बनाते और उसमें फूंक मारते तो वो अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जाता।
وہ پیدائشی نابینا کو بھی ٹھیک کر دیتے اور لاعلاج بیماری والوں کو بھی شفا دے دیتے، یہاں تک کہ اللہ کے حکم سے مردوں کو بھی زندہ کر دیتے۔ لیکن میرے عزیزو، وہ ہر بار اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے اور فرماتے کہ یہ سب کچھ اللہ کے حکم سے ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دشمن اور ان کی مخالفت کرنے والے لوگ۔ بنی اسرائیل کے کچھ لوگ، خاص طور پر علماء اور مذہبی پیشوا، انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر حسد کیا، آپ پر جھوٹے الزامات لگائے اور حکومت کے ساتھ مل کر قتل کی سازش کی، کیونکہ انہیں خوف تھا کہ ان کی طاقت ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمان پر اٹھا لیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف قتل کی سازش کی گئی تو اللہ تعالیٰ نے بھی اپنی تدبیر فرمائی۔ جب لوگ آپ کو قتل کرنے کے لیے آئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا اور ایک دوسرے شخص کو ان کی شکل دے دی گئی۔ لوگوں نے سمجھا کہ یہی عیسیٰ علیہ السلام ہے اور اسی شخص کو قتل کر دیا گیا۔ پھر لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا گیا اور سولی دے دی گئی۔ لیکن میرے عزیزو، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں واضح فرما دیا کہ نہ انہیں قتل کیا گیا اور نہ سولی دی گئی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں زندہ اپنی طرف اٹھا لیا اور وہ دوبارہ دنیا میں آئیں گے۔ ان کا دوبارہ دنیا کے اندر نازل ہونا۔ قیامت کے قریب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ دنیا میں آئیں گے۔ ان کا نزول دمشق کے قریب ہوگا اور ان کے آنے کا مقصد کیا ہوگا؟ دجال کو قتل کرنا، صلیب کو توڑیں گے، ظلم کو ختم کرنا اور دنیا میں انصاف قائم کرنا۔ پھر وہ کچھ عرصہ دنیا میں رہیں گے اور آخرکار ان کی وفات ہو جائے گی۔ یہ ان کے بارے میں ایک اہم عقیدہ ہے جس کو ماننا ضروری ہے۔ جو شخص نہیں مانتا تو وہ گمراہ ہے۔ میرے عزیزوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے نبی ہیں۔ وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، وہ زندہ ہیں اور دوبارہ دنیا میں آئیں گے۔ یہ عقیدہ رکھنا ہم سب پر ضروری ہے۔ اور ایک بہت اہم بات، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ ان کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں۔ نبوت کا سلسلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو چکا ہے۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ آئیں گے تو کیا وہ نئی شریعت لے کر آئیں گے؟ میرے عزیزوں، وہ اپنی کوئی نئی شریعت لے کر نہیں آئیں گے، بلکہ وہ امت محمدیہ میں آ کر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر ہی عمل کریں گے۔ اب آخر کے اندر ہم پورے واقعے کا خلاصہ بیان کریں گے۔ میرے عزیزوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اللہ پر کامل یقین رکھا جائے، حق پر ڈٹے رہا جائے اور مخالفت میں بھی صبر کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں انبیاء علیہم السلام کی سچی محبت عطا فرمائے اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔ تو یہ تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں شارٹ فارم سٹوری۔ ان کی ولادت، ان کی زندگی، ان کا دنیا سے زندہ اٹھائے جانا اور دوبارہ دنیا کے اندر آنا۔ اگر آپ ایسے انبیاء کے بارے میں انٹرسٹڈ ہے، جاننا چاہتے ہیں، تو میری چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور کمنٹ باکس میں بتانا کہ اگلے ویڈیو کے اندر آپ کون سے پروفیٹ کی سٹوری سننا چاہیں گے۔ السلام علیکم۔